अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, क्या हाल है। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। आज हम सूरह बकरा की आयत नंबर 80 से लेकर आयत नंबर 90 तक पढ़ेंगे। आइए सबक की इब्तिदा करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बला मन कसब सय्यिअतन व अहातत बिही खतीअतुहु फउलाइका अस्हाबुन नारि हुम फीहा खालिदून। वल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सॉलिहाति उलाइका अस्हाबुल जन्नति हुम फीहा खालिदून। व इज़ अख़ज़ना मीसाक बनी इस्राईल ला ताबुदून इल्लल्लाह व बिलवालिदैनि इहसाना व ज़िल क़ुर्बा वल यतामा वल मसाकीनी वक़ूलू लिन्नासि हुस्ना व अक़ीमुस्सलाता व आतुज़्ज़काता सुम्मा तवल्लैतुम इल्ला कलीलम मिनकुम व अंतुम मुअरिदून। व इज़ अख़ज़ना मीसाककुम ला तस्फिकून दिमाअकुम वला तुख़रिजून अनफुसकुम मिन दियारिकुम सुम्मा अक़ररतुम व अंतुम तशहदून। सुम्मा अंतुम हाउलाई तक़्तुलून अनफुसकुम व तुख़रिजून फ़रीक़म मिन दियारिहिम तज़ाहरून अलैहिम बिल इस्मि वल उद्वान व अन यअतूकुम उसारा तुफ़ादूहुम व हुवा मुहर्रमुन अलैकुम इख़राजुहुम अफ़तुमिनून बिबअदिल किताबि व तकफ़ुरून बिबअद फमा जज़ाउ मन यफ़अलु ज़ालिका मिनकुम इल्ला खिज़्युन फ़िल हयातिद दुनिया व यौमल क़ियामति युरद्दून इला अशद्दिल अज़ाब वमल्लाहु बिगाफ़िलिन अम्मा तामलून। उलाइकल्लज़ीना इश्तरवुद्दलालता
أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون. ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم مستكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون. وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون. ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب मुहीन। आइए अब इसी सबक को हम फिर से पढ़ेंगे, मिला के पढ़ेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बला मन कसब सय्यतन व खातत बिही खतीअतुहु फ़उलाइक अस्हाबुन नारि हुम फ़ीहा खालिदून। वल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहाति उलाइक अस्हाबुल जन्नति हुम फ़ीहा खालिदून। वइज़ अख़ज़ना मीसाक़ बनी इस्राईल ला तअबुदून इल्लल्लाह व बिलवालिदैनि इहसाना वज़िल क़ुर्बा वल मसाकीन वक़ूलू लिन्नासि हुस्ना वअक़ीमुस्सलाह
الزقاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم مؤردون وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وأن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم مستكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله